जिना, व्यभिचार, यह एक ऐसी खराबी है जिसको कदीम जमाने से लेकर आज के आधुनिक जमाने तक इसे खराब समझा गया है। जिना करने वाले लोगों को आज भी समाज अच्छे नजर से नहीं देखता है। आप देखें कि इस सोसाइटी में जहां बहुत सारी बुराइयां आम हो चुकी है और यह भी बुराई एक आम महामारी की शक्ल अख्तियार कर चुकी है, बावजूद इसके कि इस समाज में भी लोग जिना करने वाले लोग, व्यभिचार करने वाले लोग खुलेआम ये बात नहीं कहते हैं कि हम व्यभिचारी हैं, हम जिनाकार हैं, क्योंकि उनको यह पता है कि यह आज भी एक ऐसी बीमारी है जिसे लोग पसंद नहीं करते हैं और उसके करने वालों को अच्छी निगाह से कभी नहीं देखते, उनकी इज्जत समाज में नहीं रह जाती। अगर हम चाहते हैं कि एक ऐसे समाज का निर्माण हो जहां के लोग चरित्रवान हो, तो ऐसे समाज के लिए इस बीमारी को जड़ से मिटाना जरूरी है। औरत और मर्द का मिलना सिर्फ इस वजह से नहीं है कि वो लुत्फ उठाए, बल्कि इस्लाम एक औरत और मर्द के जो रिश्ते हैं उसको पायदार बनाता है, एक दूसरे के लिए जवाबदेह बनाता है, एक दूसरे के लिए जिम्मेदार बनाता है, एक दूसरे का ख्याल रखना, एक दूसरे की परेशानियों में खड़े होना उनकी एक शौहर की जिम्मेदारी है कि वो अपनी पत्नी की तमाम जरूरतों को पूरी करे, उससे होने वाले बच्चों की जिम्मेदारी उठाए। यह सिर्फ मजा और संतुष्टि की बात नहीं है। समाज में आज जो बिगाड़ है, जो लोग आज इन बातों को नहीं समझ रहे हैं, वैसी सभ्यता, वैसी सोसाइटी में आज औरत का इस्तेमाल सिर्फ एक सामान के तौर पे होता है, जबकि जिना कैसी बुरी चीज है। जिना खुद इंसानी समाज के लिए कितनी बड़ी संकट है, एक सब समाज के लिए ये कैसी लानत और महामारी है, इसको हमें समझने की जरूरत है। अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी मुकद्दस किताब में फरमाते हैं कि जिना के करीब भी न फटको, बेशक यह एक बेहयाई का काम है और बहुत बुरी राह है। अल्लाह फरमाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोमिन मर्दों से कहो कि अपनी निगाहें नीची रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। यह उनके लिए ज्यादा पाकीज़ा तरीका है। जो कुछ वो करते हैं अल्लाह उससे बाखबर है। ये जो कुरान की आयतें या इस्लाम की शिक्षाएं हैं, ये इंसान को चरित्रवान बना रहा है, एक ऐसी सोसाइटी का निर्माण करना चाह रहा है जिस सोसाइटी में औरतों की इज्जत हो, जहां बेटियां महफूज हों, जहां मर्द अपने आप को संयमित रखें। मर्दों के ऊपर भी जिम्मेदारी डाली गई कि मर्द भी अपनी निगाह नीची रख के चले, किसी औरत को न देखें, किसी लड़की को न देखें। अंतिम इश्तूत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ने आदम की हर औलाद के लिए जिना का एक हिस्सा मुकर्रर कर रखा है। आंखों का जिना देखना, हाथों का जिना छूने की तरफ बढ़ना है, कान का जिना सुनना है, जबान का जिना बात करना है, दिल का जिना ख्वाहिश रखना है, पैरों का जिना उस काम की तरफ चलना है, उस इरादे से चलना है, शर्मगाह ये तो महज आखिरी स्टेज है जहां या तो वो तस्दीक करती है आपके जिना का या इनकार कर देती है। आप गौर करें कि आंखों का जिना, कान का जिना, जबान का जिना, हाथों का जिना, यानी एक इंसान को कैसे चरित्रवान बनाया जा रहा है
کہ ان تمام چیزوں کو زنا کی کیٹیگری میں رکھ دیا گیا. یعنی آپ اگر ایشور کے پیارے بندے بننا چاہتے ہیں، ایشور کے چہتے بندے بننا چاہتے ہیں، تو آپ اپنے چرتر کا نرمان ایسا کریں کہ آپ کسی کو دیکھیں نہیں، آپ کسی کو سنیں نہیں، آپ کسی کی طرف ہاتھ نہیں بڑھائیں، آپ کسی کے بارے میں یہ حتیٰ کہ وچار تک نہ کریں. یہ زنا کے بارے میں بتایا. صرف یہی نہیں کہ اللہ نے زنا کی خرابی بیان کیا، اسے کرنے سے منع کیا، بلکہ یدی ایسا کچھ ہو جاتا ہے ان تمام ہدایتوں کے بعد، ان تمام شکشاؤں کے بعد کوئی ویکتی ایسا کر دیتا ہے تو اسے اب ایک قانونی پریکریا سے گزرنا پڑے گا اور اسے اس دنیا میں سخت سزا دی جائے گی تاکہ آنے والے لوگوں کے لیے نصیحت ہو. کیا ہے وہ سزا؟ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ زانیہ عورت اور زانی مرد دونوں کو 100 کوڑے مارو. یہ وہ لوگ کے بارے میں کہا جا رہا ہے جو دونوں لڑکے لڑکی سویچھا سے اس کام کو کرتے ہیں، اپنی رضامندی سے اس کام کو کرتے ہیں، ان کے لیے یہ سزا ہے. زنا بھی جس کو بلاತ್کار کہتے ہیں وہ الگ چیز ہے، اس کی سزا اور سخت ہے. یہ تو سویچھا سے جو کیا جا رہا ہے اس کے بارے میں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ سوسائٹی جب ایسے لوگوں کو پروان چڑھائے گی، ایسے لوگوں کو ڈیولپ کرے گی، ایسے لوگوں کی پشت پناہی کرے گی تو ہمارا سماج کدھر جائے گا؟ آپ دیکھ لیجئے آج یورپ کی حالت، امریکہ کی حالت، کیسے ان کے چرتر نام کی کوئی چیز نہیں، کیریکٹر نہیں ہے. وہاں کس طرح کی سمسیاں اتپن ہو رہی ہیں ان خرابیوں کی وجہ سے. آزادی کے نام پر لڑکیوں کا جو ایکسپلائٹیشن ہوا ہے، جو ان کا استعمال کیا گیا ہے، آج ان کی سود لینے والا کوئی نہیں ہے. آج وہ اس ویوستھا سے پریشان ہیں اور وہ چاہتی ہے کہ ہمیں کوئی ایسی ویوستھا ملے جہاں ہم سکون اور عزت کے ساتھ اپنی زندگی گزار سکیں، جہاں ہمیں بھی ایک والدہ کا بھی ایک بیٹے کا سکھ ہو، جہاں ہمیں وہ عزت ماں کی شکل میں ملے، جہاں عزت ایک بیوی کی شکل میں ملے، ایک بیٹی اور بہن کی شکل میں ملے. یہ اس سوسائٹی میں بہت سی کم ہو چکا ہے. تو اس بات کو سمجھنا ہوگا اور اپنے آس پاس اپنے بال بچوں کو اس کی ایسی تربیت دینی ہوگی، ایسی اچھی شکشا سکھانی ہوگی کہ یہ تمام خرابیاں ہیں اگر آپ بڑھتے ہیں تو ان باتوں سے ہمیں اپنے بچوں کو، اپنے گھر والوں کو، اپنے آس پڑوس کے ان چیزوں سے روکنا ہوگا، سمجھانا ہوگا کہ اصل میں زنا کن کن چیزوں کو کہتے ہیں.